बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल जो है ये कोरोना की वजह से हमारी सारी जो सरगर्मियां हैं, ख़ासतौर पे हमारी तालीमी सरगर्मियां वो मुअत्तल हैं इदारों में। तो उसके लिए जो है एक छोटी सी कोशिश की गई कि मेरी ये कोशिश है कि मैं अपने तलबा के साथ जो है वो मुंसलिक रहूं और उन्हें कुछ ना कुछ हद तक जो है वो रहनुमाई जो है वो पेश कर सकूं। तो मैं अपने किसी भी लेक्चर जो हमारा तालीमी या हमारा कोर्स से रिलेटेड लेक्चर था उसको अपलोड करने से पहले सबसे पहले जो है मैं यही चाहता था कि मैं उस जो हस्ती हमारे लिए वजह हिदायत है और जो हस्ती वजह तख्लीक़ कायनात है यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उनको सबसे पहले जो है वो बतौर मुअल्लिम जो है वो पेश करना चाहूँगा। तो चंद एक जो है उनकी खसूसियात, उनकी जो है उनकी नुमायाँ जो है उनकी ज़ात के अंदर एक मुअल्लिम के तौर पर जो खूबियाँ थी, मैं उनको लेकर जो है आपके साथ थोड़ी सी बातचीत करना चाहूँगा। तो ये छोटा सा इन्वान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर मुअल्लिम। आपको मालूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब जो है अपने लिए लफ्ज़ मुअल्लिम इस्तेमाल किया और उन्होंने कहा कि मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया, यानी आना बुइस्तु मुअल्लिमा। अब जब वो अपने तलबा को तालीम दिया करते थे तो वो किन बातों का ख्याल रखते थे, या उनकी जो कह लीजिए कि नुमाया उनका जो अंदाज था बतौर मुअल्लिम वो क्या था। और आपको वो भी मालूम है कि वो तालीम उनके लिए जिनको देते थे वो उनके सहाबा कराम अजमाइन हुआ करते थे। तो देखिए जी कि एक तो ये कि इज्जत नफ्स का ख्याल रखना। आजकल आपने देखा कि जो तलबा और असातिज़ा के दरमियान एक जो खला है या वो एक दूसरे से दूर हैं, तो उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारे यहाँ असातिज़ा जो है वो इज्जत नफ्स जो है बच्चे की वो ख्याल नहीं रखते। बच्चे को डांट डपट करते हुए उसको के साथ जो है वो तज़लील वाला अंदाज जो है वो इस्तेमाल कर बैठते हैं, जिसकी वजह से बच्चे अपने असातिज़ा से दूर होते हैं। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तलबा को जो है वो एहतराम दिया करते थे और उनकी इज्जत नफ्स का ख्याल रखा करते थे। उसके बाद देखिए कि समझाने के लिए मिसालों का इस्तेमाल। हम जानते हैं कि एक छोटा सा एक मुहावरा है जो इंग्लिश में इस्तेमाल होता है, एक छोटी सी लाइन, एग्जाम्पल इज बेटर देन परसेप्शन। मिसाल जो है वो किसी भी चीज के ख्याल से हमेशा बेहतर होती है और बच्चों को मिसालों से जो है वो ज्यादा अच्छे तरीके से समझ आती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उन्वान को, अपने मौजू को वजाहत करने के लिए जो है वो मिसालों का इस्तेमाल किया करते थे। फिर उसके बाद देखिए कि तलबा को एहतराम देना, कि अगर उनसे मिलने आए हैं तो उनके साथ अच्छे तरीके से गुफ्तगू करना, उनकी को इज्जत देना और उनका ख्याल रखना, ये भी हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबी थी। और बवक्त ज़रूरत और मुनासिब हद तक, जिस हद तक आसानी से हो सके, उनकी तवाज़ो करना, और ये चीज़ बच्चे को की तरबियत का बायस बनती है। बच्चे को जो है हम मुआशरती सबक सिखाते हैं कि मुआशरा के अंदर बच्चे ने किस तरह से जो है दूसरों के साथ रवैया अपनाना है और कैसे चलना है। अलविदा करने के लिए दरवाजे तक जाना, यानी जब उनके शागिर्द उनसे मिलने आया करते थे तो जिस जगह पर आप नशिस्त फरमा हुआ करते थे वहां उनके साथ जो है बैठना, उनके साथ सोबत करना, गुफ्तगू करना। फिर जो एक हमारा इस्लामी तरीका है, हमारे नबी की सुन्नत है, उसी के अंदाज से वो उनको दरवाजे तक खुदा हाफिज करने के लिए जाया करते थे। फिर सवालात पूछना और सवालों के जवाब देना। देखिए हमारा जो भी हमारा तालीमी अंदाज होता है, हमारी तदरीसी जो अंदाज है, उसमें जो है सवालों की बहुत ज्यादा अहमियत है और सवाल पूछने से जो आपका सामे है, जो आपका शागिर्द है, वो मुतवज्जे हो जाता है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अंदाज होता था वो सवालात पूछने वाला होता था। और फिर उसके साथ साथ ये है कि जो सामीन है उनके जहन में भी सवाल पैदा होता है और अगर वो सवालों का जवाब दे दिया जाए तो मजीद उसके अंदर इत्मीनान आ जाता है और उसके अंदर जो सीखने की सलाहियत है वो बढ़ जाती है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौरानी तदरीस जो है वो सवालात भी पूछा करते थे और जो उनके शागिर्द सवालात पूछते थे उनके जवाब भी दिया करते थे। फिर उसके बाद देखिए कि तलबा को तंबीह की बहुत जरूरत होती है। किसी कोई काम कर रहे हैं, रोकना उससे अगर वो गलत काम कर रहे हैं। इसके अलावा उनको हल्की सी सरजनिश करना, ये चीज भी जरूरी है, तरबियत का हिस्सा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज जो था तंबीह करने का वो भी बहुत मुनासिब होता था। रोका करते थे लेकिन बहुत अच्छे अंदाज से
کہ جس سے جو ان کے شاگرد تھے وہ ان کے جو ہے پکے جو ہے ان کے پیروکار بن جایا کرتے تھے۔ پھر انداز بیان سے بارب جسمانی حرکات کا استعمال، مثلا جیسے یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جنت میں میرے ساتھ قریب یوں ہوگا جیسے یہ انگلیاں ہیں۔ تو یہ جو استعمال ہے، اس طرح سے دیکھیں کہ یہ جسم کی حرکات کا کہ آپس میں انگلیاں جس طرح سے قربت ظاہر کر رہی ہیں، یہ انداز ان کا استعمال جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ تو یہ کیا ہے کہ وہ اپنے جسمانی حرکات کو بھی اپنے انداز بیان کے ساتھ باربط کرتے تھے، اس سے ہمارا جو انداز گفتگو ہے وہ زیادہ مؤثر ہو جاتا ہے۔ تنقید کے لیے خود کو پیش کرنا، اب دیکھیے تنقید کے لیے خود کو پیش کرنا ایک بہت بڑی اور اہم خوبی ہے۔ آج کل ہمارے ہاں جو ہمارے اندر جو آپ نے دیکھا کہ خامیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، ان کے ختم ہونے کی یہ سب سے بڑی وجہ ہے کہ ہم میں سے ہر کوئی بندہ، چاہے کوئی معلم ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، کوئی کاروباری ہے، کسی بھی شعبے سے منسلک ہے، ہم اپنے اوپر تنقید سننا پسند نہیں کرتے، جبکہ یہ ہمارے نبی کی سنت ہے۔ وہ باقاعدہ خود کو پیش کر دیتے تھے کہ جی اگر ان میں کسی کو کوئی اعتراض ہے تو وہ اس کا جواب دیا کرتے تھے اور اس بندے کو مطمئن کیا کرتے تھے۔ تو ہمارے اندر یہ بھی خوبی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد موضوع کے مطابق آواز کا اتار اور چڑھاؤ، کہ مثلا وہ جب بات کیا کرتے تھے تو اس انداز سے، جیسے یہ ہے کہ دیکھو اس پہاڑ کے پیچھے اگر میں کہوں کہ ایک لشکر ہے تو مان لو گے۔ تو یہ اس طرح سے کیا ہے کہ آپ کا انداز گفتگو، آپ کی آواز کا اتار چڑھاؤ، وہ بھی ان کی گفتگو کو بہت زیادہ جو ہے وہ مؤثر انداز سے پیش کرتا تھا۔ پھر اس کے بعد دیکھیں بذات خود خدمات سر انجام دینا۔ آج کل ہم یہ چاہتے ہیں کہ بچے ہمارے فرما بردار ہوں، ہم اگر بطور سربراہ کام کر رہے ہیں تو ہمارے جو ماتحت ہیں وہ جو ہے خدمت کریں، وہ جو ہے فرما بردار ہو، لیکن ہم خود خدمات سر انجام نہیں دیتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی مثال دیکھیں، غزوہ خندق میں انہوں نے خود جو ہے وہ خندق کھودی۔ تو جب انسان خود کام کر کے دکھاتا ہے اور عمل خود کر کے دکھاتا ہے تو اس کا اثر زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بذات خود بھی خدمات سر انجام دیا کرتے تھے۔ اور اس کے بعد ایک جو فائنل ہمارا پوائنٹ ہے وہ کیا، تعلیم اور تربیت کو مربوط رکھنا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ تعلیم اگر تربیت کے بغیر ہے تو تعلیم ادھوری ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تعلیم و تربیت کو آپس میں مربوط رکھتے تھے۔ اس کا مقصد کیا ہے کہ وہ جو بھی کام سکھاتے تھے وہ خود کیا بھی کرتے تھے۔ اگر انہوں نے کہا کہ سچ بولنا سکھایا تو انہوں نے خود سچ بولا، اگر انہوں نے کام کرنے کی فضیلت بیان کی تو انہوں نے خود کام کر کے دکھایا۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بکریاں بھی چرائیں، انہوں نے جو ہے صفائی بھی کی، انہوں نے جو ہے اگر ہمسایوں کی خدمت بھی کی۔ تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں کیونکہ تربیت جو ہے وہ عمل سکھاتا ہے، الفاظ اتنی تربیت نہیں کرتے جتنا عمل کرتا ہے۔ تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تعلیم و تربیت کو مربوط رکھتے تھے۔ امید ہے کہ آپ کو جو ہے یہ باتیں آپ پر اثر کریں گی اور آپ کی تجاویز جو ہیں وہ بھی میرے لیے معتبر ہوں گی، اور انشاءاللہ اس سلسلے کو ہم بڑھائیں گے۔ اور میری یہ خواہش ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو ہے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بطور معلم جو اوصاف ہیں، ہم اساتذہ اور طلباء جو ہے اس حد تک انہیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ وہ عمل غیر مسلموں تک بھی پہنچنا شروع ہو جائے اور وہ بھی اس سے متاثر ہو۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔ ہمیشہ خوش رہیں۔